हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग। और मैं हूं अभी नीस सिटी जो सर्बिया का है, उसके अंदर ये थर्ड लार्जेस्ट सिटी है सर्बिया के अंदर, और इसकी आबादी कोई 2 लाख से थोड़ी सी ज़्यादा ही है। और साउथ वाला जो पार्ट है सर्बिया का, उसके अंदर है। बेलग्रेड से 3 घंटे लगते हैं आने के लिए, और मैं यहाँ पे कैसे आया हूँ उसकी मैंने एक वीडियो बनाई हुई है, कितनी कॉस्ट वगैरह आती है। तो यहाँ पे जो स्कल टावर है उसकी तरफ मैं जा रहा हूँ। तो जब आप यहाँ पे इनके जो मेन जो बस स्टेशन है वहाँ पे जब पहुँचोगे तो उसके साथ ही एक और बस स्टॉप है छोटा सा, और वहाँ से जो बस नंबर 3 है वो लेके आप यहाँ पे आ सकते हो। और वहाँ से फिर 1-2 मिनट की वॉक है, वो वॉक लेके आप जो है वो स्कल टावर तक पहुँच सकते हो। मैं वहीं पे जा रहा हूँ, अभी थोड़ी देर में पहुँच ही जाऊँगा। ये वाला जो टाउन है ना, नीस वाला, ये सस्ता है बेलग्रेड से, और बस का जो टिकट है वो 80 दिनार का है। वहाँ पे 150 का था बेलग्रेड में, यहाँ पे 80 दिनार में आपको मिल जाता है आराम से, और फिर आप वो हासिल कर सकते हो। और अंदर बस के अंदर कंडक्टर आता है यहाँ पे, वहाँ पे तो नहीं आता था, वहाँ पे ड्राइवर से ही टिकट लेना पड़ता था। तो ये वो पूरा रास्ता जहाँ से आप आते हो स्कल टावर के अंदर, ये रहा वो सामने, और मैं भी उसी तरफ जा रहा हूँ। मिल गया है मुझे, बिल्कुल साथ ही है, मतलब जहाँ पे बस नंबर 3 उतारती है उसके बिल्कुल पास में ही है। तो भाई ये है वो स्कल टावर, और ये जो है 1809 में बनाया गया था, ये पूरा ऐसे। अच्छा, ये जो है वो पूरा मेरे पीछे जो है ये 1809 में बनाया गया था, और ऑटोमन एम्पायर ने बनाया था। वो लोग जो बॉटल ऑफ सेडार करके कुछ हुई थी यहाँ पे, और वो लोग जो इनके ख़िलाफ़ थे ना, उन लोगों के ऊपर ये पूरा इस तरह करके उन लोगों ने उनकी खोपड़ियों से, स्कल से पूरा ये बनाया था। ये चारों तरफ है, इसके चारों तरफ से घूमता है ऐसे। ये भी है यहाँ पे, और ये पूरा इसके चारों तरफ है, इस तरफ भी है। तो नीस सिटी में अगर आते हो तो ये चीज़ जो है आप आराम से एक्सप्लोर कर सकते हो। बहुत बेहतरीन जगह है। अगर आप यहाँ पे हिस्ट्री से रिलेटेड अगर आपको इंटरेस्ट है तो यहाँ आ सकते हो। किंग मिलान स्क्वायर जाना है अभी यहाँ से। वो स्कल स्क्वायर तो हो गया, और वो जो स्कल जो टावर था, सॉरी स्क्वायर कह दिया मैंने। तो एक और मुझे किसी ने बताया अच्छी टूरिस्ट अट्रैक्शन है नीस में, वहाँ जा रहा हूँ। बस नंबर 13 जाती है, और इस बस स्टॉप पे आके मैं खड़ा हो गया। हम देखो कितनी देर में आती है। हाँ तो गाइस, उतर गया हूँ मैं 13 नंबर बस से, और ये सिटी सेंटर वाला पूरा एरिया है नीस का, सर्बिया में, जो मुझे यहाँ पे उतार दिया उस बस ने। और सामने ही है, मतलब ये इतना दूर नहीं है। वो जो किंग मिलान स्क्वायर है वो पूरा एरिया असल में वो एक रोड है किंग मिलान वाली, जो पूरी आगे तक जाती है उनके फोर्ट्रेस तक। तो चल के देखते हैं। ये पूरा सिटी सेंटर वाला एरिया है मेरे पीछे, जो आप लोग देख रहे हो, या आगे पीछे कहीं से भी देख रहे हो, तो पूरा ऐसे सिटी सेंटर वाला एरिया। यहाँ पे हर तरह का रेस्टोरेंट और हर तरह की शॉपिंग सेंटर, मतलब जैसे यूरोप के अंदर बाकी के सिटी सेंटर होते हैं ना, वैसे ही है। और गर्मी यहाँ पर भी अच्छी खासी है, बहुत पसीने निकल रहे हैं। मैंने यहाँ से भी कुछ पैसे खुले करा लिए क्योंकि ख़त्म हो रहे थे मेरे पास कम। तो जो वेस्टर्न यूनियन वाला जो ऑफिस है ना भाई, उसमें नहीं जाना कभी, ठीक है। वहाँ पे वो लोग बहुत ओवर चार्ज करते हैं, तो इसलिए उधर मत जाना। और मुझे बोल रहा था 107, और उसके साथ ही एक और था वो 117 रेट है। तो यूरो के हिसाब से बात कर रहा हूँ मैं ऑब्वियसली। तो इसलिए ये रहा सामने देख, ये वाला। ये नीस के सिटी में है, यहाँ से पैसे भाई कभी भी खुले मत कराना। तो चलते हैं हम लोग किंग मिलान स्क्वायर की तरफ। ये सामने ही है बिल्कुल, मैं दिखाता हूँ। अच्छा, यहाँ पे जो लोग हैं वो ये जो सिग्नल है वॉकिंग पेडेस्ट्रियन का, इसको रिस्पेक्ट देते हैं। अल्बानिया की तरह नहीं है कि कोई करे नहीं। ये मोनूमेंट ऑफ लिबरेशंस है, मतलब जब आज़ादी वगैरह मिली थी तो सर्बिया को, तो उस टाइम पे बनाया था 1915 में ये। अच्छा, ये जो पूरा एरिया भी किंग मिलान, वो जो स्क्वायर है उसके ऊपर ही हम लोग चल रहे।
یہ ایک اور مونومنٹ ہے یہیں پہ، اور یہ ایک یہاں پہ یہ فاؤنٹین ایسے چلتا رہتا ہے ہمیشہ۔ اچھا خیر میں نے یہاں پہ ایک چائنیز ریسٹورنٹ سے کھانا بھی کھایا ہے، اور وہ کوئی 450 دینارز میں مجھے کوک بھی میں نے دی ہے، وہاں سے پڑ گیا ہے۔ اور یہ نہیں دیکھ رہے ہو پیچھے میرے یہ فاؤنٹین، یہ پانی بہت ہی ٹھنڈا ہے یار، بہت مزے کا پانی ہے، اس گرمی میں تو یہ پانی کی ضرورت ہے یار۔ یہ جو ریور ہے نا پورا، یہ نساوا ریور ہے، یہ پورے نیس کے اراؤنڈ سے ہو کے جاتا ہے وہ اوپر پہاڑوں تک، اور یہ اس طرف بھی ہے۔ اور ابھی سامنے جو ہے وہ بالکل ہی سکسیس گیٹ ہے ان کا، جو وکٹری گیٹ جس کو کہتے ہیں یہ لوگ، یہ رہا بالکل سامنے۔ چلو ابھی وکٹری گیٹ کے اندر سے ہو کے چلتے ہیں۔ اوہ مائی گاڈ، جہاں سے بھی بہت سارے لوگ آ رہے ہوں نا، سمجھ جاؤ وہیں پہ کوئی نہ کوئی فورٹریس یا کوئی اس طرح کی کوئی فیمس ٹورسٹ پلیس ہے۔ یہ رش نظر آ رہا ہے، بس یہ رش ہے نا، سمجھ جو یہیں کہیں ٹورسٹ پلیسز ہیں بہت سارے۔ یہ ساری جو ہے نا یہاں پہ اسٹون کلیکشنز ہیں، یہ ساری جو مونومنٹس ہیں نا پورے سربیا سے یہاں پہ اکٹھے کیے گئے ایسے۔ یہاں پہ 1887 میں یہ سارے کلیکٹ کیے گئے تھے ایسے۔ دیکھ رہے ہو یہ والوٹڈ بلڈنگ ہے یہاں پہ ایسے، اور یہ سب کچھ لکھا ہوا ہے اس کے بارے میں، کیسے یہ بنائی گئی تھی وہ سارے، یہ دیکھ رہے ہو آگے اس کی۔ تو یہ سارے یہاں پر جو ہے نا چھوٹے چھوٹے پارٹس ہیں سارے اس کے، جو فورٹریس ہے اس کے۔ ابھی ظاہر سی بات ہے پورا فورٹریس تو نہیں رہا، اس کے چھوٹے چھوٹے جو پارٹ جو رہ گئے ہیں وہی ابھی بچے ہوئے ہیں یہاں پہ۔ اچھا یہ دیکھ رہے ہو ٹرین سی جا رہی ہے، اگر ادھر مطلب پورا یہ، کیونکہ یہ فورٹریس اتنا بڑا ہے نا کہ پورا بائی واک اگر کور کرنے چلو گے تو ٹائم لگتا ہے۔ یہ ایک مطلب یہ بیبی بچوں کے لیے ٹرین ہے، مگر اس میں سارے بڑے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، پتہ نہیں کیوں بیٹھے ہوئے ہیں، پتہ نہیں ہے، مگر ٹکٹ خرید لیا تو بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہ ایک واٹر گیٹ ہے خیر یہاں کا، ایسے کر کے دیکھ رہے ہو، ایسا ایک واٹر گیٹ بنایا ہوا تھا جو نساوا جو ریور ہے اس کا ایکسیس لینے کے لیے، کہ کس کے پاس زیادہ پانی جائے، کیونکہ پانی کی ساری گیم ہوتی ہے جنگ کے اندر، ایک دوسرے کا پانی اور اس طرح کی ریسورسز بند کر کے وہ لوگ جنگ جیتتے تھے، اور یہ کچھ ہے۔ اور ایک اس کا جو لاسٹ پارٹ جو بچا ہے وہ میں دکھاتا ہوں، وہ اس طرف ہے۔ خیر یہ کچھ ہے ایریا ایسے۔ دیکھیں یہ لاسٹ پارٹ ہے یہاں کا، اور یہاں پہ آ کے فورٹریس ختم ہو جاتا ہے، تو آپ لوگ پورا گھوم سکتے ہو۔ یہ پورا یہاں سے ایسے کر کے دیکھ رہے ہو، یہ میرے پیچھے بھی ایک روڈ آ رہی ہے، پوری گھوم سکتے ہو، اور اس کو بھی گھومنے کے لیے 2-3 گھنٹے چاہیے پورے۔ اور نیس کے اندر میرا جو ٹریول والی جو چیزیں ہیں وہ ہیں کچھ 17-18 ٹورسٹ پوائنٹس ہیں، چرچز وغیرہ بھی ہیں، وہ سب کچھ آپ لوگ ایکسپلور کر سکتے ہو آرام سے، اور سب کچھ فری ہے، مطلب کوئی ٹکٹ کہیں پہ خریدنا نہیں پڑے گا۔ سب سے پہلی بات ہے وہ اسکل ٹاور کا ٹکٹ تھا پہلے 200 دینار کا، وہ بھی اب فری کر دیا ہے، ادھر بھی آپ کو کوئی بھی ٹکٹ نہیں خریدنا ہے، اور گھومو پھرو، سستا سا کنٹری ہے، آرام سے آؤ، یہاں پہ ویزا بھی آرام سے مل جاتا ہے۔ تو پھر میں آپ لوگوں سے ملوں گا ایک نئی ویڈیو میں، کسی نئے شہر، کسی نئے کنٹری میں۔ تب تک کے لیے بائے بائے، اللہ حافظ۔